बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिक्र किताब के सिलसिले तहरीर जिंदा रहेगी में आज आप जिक्र सुनेंगे ख्वाजा हसन निज़ामी का, जिन्हें मुसव्विर फितरत, फ़कीर कलम और दिलों के सुल्तान कहा जाता है, जो आज हम में मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनकी तहरीर हमेशा जिंदा रहेगी। दरअसल कुछ हस्तियां ऐसी होती हैं जो दुनिया में आएं तो चिरागों की लौ बढ़ा दें, और जब रुखसत होएं तो हवा भी देर तक उनके इत्र वजूद से महकती रहे। ऐसी ही एक निराली और नायाब हस्ती थे ख्वाजा हसन निज़ामी। दिल्ली की खाक से उठे और दिल्ली के दिल में हमेशा के लिए सो गए, मगर उनका कलम वो आज भी जागता है और दिलों को जगाता है। ख्वाजा साहब चिश्तिया सिलसिले के सूफ़ी, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के आशिक़ सादिक और दरगाह की खुशबू ज़दा माहौल में परवरिश पाने वाले एक दरवेश मिजाज अदीब थे। उनके वालिद भी इसी दरगाह से वाबस्ता थे, और गोया वो गहवारा ही था जिसमें ख्वाजा साहब की रूहानी और फिक्री तरबियत हुई थी। उन्होंने कोई मदरसा, कोई स्कूल, कोई दरसगाह नहीं देखी, और क्या खूब हुआ कि नहीं देखी, क्योंकि जो कुछ उन्होंने पढ़ा वो किताबों से ज़्यादा दिलों में लिखा हुआ था। अरबी, फारसी और उर्दू पर उनकी ऐसी गिरफ्त थी कि खुद ज़बानें भी उन पर फ़ख्र करें। इब्तिदा में फाका मस्ती, पैरों में छाले, कंधों पर किताबों की गठरी, पुरानी दिल्ली से नई दिल्ली तक मीलों का सफ़र, सिर्फ इसलिए कि रिज़्क़ हलाल मिल जाए। मगर ये वही गठरियाँ थीं जिन्होंने बाद में उर्दू अदब के ख़जाने को भर दिया। अदब और तसव्वुफ़, ये दोनों इनकी सांसों में रचे बसे थे। उनके कलम से निकले हुए मज़ामीन मखज़न जैसे जरीदों में छपे तो लोगों ने पहली बार जाना कि इंशा पर्दाजी भी तसव्वुफ़ बन सकती है, और तसव्वुफ़ भी इंशा पर्दाजी। सियासी लीडर भी रहे, मुक़र्रिर भी बेमिसाल, और सूफ़ी भी, जिनकी महफिल में बैठने वाला दिल का बोझ हल्का किए बगैर न उठता था। उनकी तसानीफ की फहरिस्त मुख्तसर नहीं, बल्कि एक ज़माना उन पर लिखने बैठे तो सफ़े कम पड़ जाएंगे। सिपारा दिल हो या गदर दिल्ली के अफसाने, बेगमात के आंसू हो या कृष्ण कथा, हर किताब एक रूहानी मंजर, एक फिक्री इनकलाब। कहा जाता है कि उनकी किताबों की तादाद 40 है, लेकिन हकीकत यह है कि उनके कलम ने 300 से ज़्यादा बार लब्बैक कहा। फरमाया करते थे, महीने में एक किताब तो हो जाती है। जिंदगी भर बेनियाजी में गुजार दी, और जब गए तो अपने महबूब हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के कदमों में जाकर सो गए। क्या ये मुकाम हर एक को नसीब होता है? ये सिर्फ उन्हीं का मुक़द्दर होता है जिन्होंने ज़िंदगी भर दिलों की खाक को सोना बनाया हो, जो लफ्ज़ों के खादिम हो और मोहब्बत के मुरीद। ख्वाजा हसन निज़ामी हमारे अदब का वो चिराग है जो आज भी जल रहा है, धीरे धीरे सूफियाना अंदाज में हर पढ़ने वाले को रोशनी दे रहा है। तो आइए आज ख्वाजा हसन निज़ामी की एक तहरीर सुनते हैं, झींगर का जनाजा। मेरी सब किताबों को चाट गया, बड़ा मूजी था, खुदा ने पर्दा ढक लिया। ओफो, उसकी लंबी लंबी दो मूछों का ख्याल करता हूं जो वो मुझको दिखलाकर हिलाया करता था, तो आज उसकी लाश को देखकर बहुत खुशी होती है। भला देखो तो कैसर विलियम की नकल उतारता था। इस झींगर की दास्तान हरगिज न कहता अगर दिल में ये अहद न किया होता कि दुनिया में जितने हकीर और जलील मशहूर हैं, मैं उनको 4 चांद लगाकर चमका दूंगा। एक दिन मैंने उस मरहूम को देखा कि हजरत इब्न अरबी की फतूहात मक्किया की एक जिल्द में छुपा बैठा है। मैंने कहा, क्यों रे शरीर, तू यहां क्यों आया? उछल कर बोला, जरा इसका मुताला करता था। सुभान अल्लाह, तुम क्या खाक मुताला करते थे? भाई ये तो हम इंसानों का हिस्सा है। बोला, वाह, कुरान ने गधे की मिसाल दी है कि लोग किताबें पढ़ लेते हैं मगर ना उनको समझते हैं ना उस पर अमल करते हैं, लिहाजा वो बोझ उठाने वाले गधे हैं जिन पर इल्म व फजल की किताबों का बोझ लदा हुआ है। मगर मैंने उसकी मिसाल की तकलीद नहीं की। खुदा मिसाल देनी जानता है तो वो बंदों को भी इसकी दी हुई ताकत से एक नई मिसाल पैदा कर सकता है, और वो ये है कि इंसान मिस्ल एक झिंगर के है जो किताबें चाट लेते हैं, समझते पूछते खाक नहीं। ये जितनी यूनिवर्सिटियां हैं सब में यही होता है।
ایک شخص بھی ایسا نہیں ملتا جس نے علم کو علم سمجھ کر پڑھا ہو۔ جھینگر کی بات سن کر مجھے غصہ آیا، میں نے زور سے کتاب پر ہاتھ مارا۔ جھینگر پھدک کر دوسری کتاب پہ جا بیٹھا اور قہقہا مار کے ہنسنے لگا۔ واہ، خفا ہو گئے، بگڑ گئے، لاجواب ہو کر لوگ ایسے ہی کیا کرتے ہیں۔ لیاقت تو یہ تھی کہ کچھ جواب دیتے، لگے ناراض ہونے اور دھتکانے۔ ہائے، کل تو یہ تماشا دیکھا کہ آج غسل خانے میں وضو کرنے گیا تو بیچارے جھینگر کی لاش کالی چیونٹوں کے ہاتھوں پر رکھی تھی اور وہ اس کو دیوار پر کھینچے لیے جاتی تھی۔ جمعے کا وقت قریب تھا، خطبے کی اذان پکار رہی تھی۔ دل نے کہا جمعے تو ہزاروں آئیں گے، خدا سلامتی دے، نماز پڑھ لینا۔ اس جھینگر کے جنازے کو کندھا دینا ضروری ہے کیونکہ یہ موقع بار بار نہیں آتے۔ بیچارہ غریب تھا، خلوت نشین تھا، خلقت میں حقیر و ذلیل تھا، مکروہ تھا، غلیظ سمجھا جاتا تھا۔ اس کا ساتھ نہ دیا تو کیا امریکہ کے کروڑ پتی راک فیلر کے شریک ماتم ہو گئے؟ اگرچہ جھینگر نے ستایا، جی دکھایا، لیکن حدیث میں آیا ہے کہ مرنے والوں کے بعد لوگوں کا اچھے الفاظ میں ذکر کیا کرو۔ اس واسطے میں کہتا ہوں، خدا بخشے، بہت سی خوبیوں کا جانور تھا، ہمیشہ دنیا کے جھگڑوں سے الگ کسی سوراخ میں یا بوریے کے نیچے آبخورے کے اندر چھپا بیٹھا رہتا تھا۔ نہ بچھو کا سا زہریلا ڈنک مارتا تھا، نہ سانپ کا سا ڈسنے والا پھن، نہ کوے کسی شریر چونچ تھی، نہ بلبل کی مانند پھول کی عشق بازی۔ شام کے اوقات میں عبادت رب کے لیے مسلسل ایک بین بجاتا تھا اور کہتا تھا، یہ غافلوں کے لیے سور ہے اور عاقلوں کے واسطے جلوے طور ہے۔ ہائے، آج غریب مر گیا، جی سے گزر گیا، اب کون جھینگر کہلائے گا؟ اب ایسا مونچھوں والا کہاں دیکھنے میں آئے گا؟ ولیم میدان جنگ میں ہے، ورنہ وہ اس کو دو گھڑی پاس بٹھا کر جی بلاتے کہ مری مٹی کی نشانی میں ایک یہی بیچارہ دنیا میں باقی رہ گیا ہے۔ ہاں تو جھینگر کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے نکلے۔ چونٹیاں تو اس کو اپنے پیٹ کے قبر میں دفن کر دیں گی۔ میرا خیال تھا کہ ان شکم پرستوں سے اس توکل شعار فاقہ مست کو بچانا، ویسٹ منسٹر یا قادیان کے بہشتی مقبرے میں دفن کرانا، مگر جناب یہ کالی چونٹیاں بھی افریقہ کے مردم خور سیاہ وحشیوں سے کم نہیں۔ کالی جو چیز ہو وہ ایک بلائے بے درما ہے، اس سے چھٹکارا کہاں ہے؟ خیر تو مرثیے کے دو لفظ کہہ کر مرحوم سے رخصت ہوتا ہوں۔ جھینگر کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے نکلے، قیصر کا یہ پیارا ہے، اسے توپ پہ کھینچو۔ اے پروفیسر، اے فلاسفر، اے متوکل درویش، اے نغمہ ربانی گانے والے قوال، ہم تیرے غم میں نڈھال ہیں اور توپ کی گاڑی پر تیری لاش اٹھانے اور اپنے بازو پر کالا نشان باندھنے کا ریزولوشن پاس کرتے ہیں۔ خیر، اب تو شکم مور کی قبر میں دفن ہو جا، لیکن ہم ہمیشہ ریزولوشنوں میں تجھے یاد رکھیں گے۔ تحریر آپ سن رہے تھے جھینگر کا جنازہ، اور یہ لکھی تھی جناب خواجہ حسن نظامی صاحب نے۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔